सैयदना अली का यह वाक़या तारीख़ की ज़ीनत है कि जब वो बहैसियत अमीर अल-मोमिनीन काजी की अदालत में ये दावा लेकर पेश हुए कि उनकी ज़रा फलां यहूदी के पास है। काजी ने वक्त के हुक्मरान से गवाह तलब किए। सैयदना अली ने अपने बेटे हज़रत हसन और ग़ुलाम क़म्बर को पेश किया। काजी ने कहा, बाप के हक़ में बेटे की गवाही और आका के हक़ में ग़ुलाम की गवाही कबूल नहीं। सैयदना अली खामोशी से अदालत के फैसले पर सिरे तस्लीम खम करते हुए अदालत से बाहर निकल आए। क्या उनके दावे की सच्चाई पर किसी को यकीन नहीं था? क्या वो अमीर अल-मोमिनीन नहीं थे जिन्हें काजी को बरतरफ करने का मुकम्मल इख्तियार हासिल था? अगर उस फैसले के बाद सैयदना अली कूफा की मस्जिद में एक इजलास बुलाते और खिताब करते हुए फरमाते कि ये कैसा निज़ामी अदल है जहां अली को अपने दावे की तस्दीक के लिए गवाहों की ज़रूरत है, लोग यकीनन सैयदना अली की आवाज़ पर लब्बैक कहते। लेकिन फिर उस दिन इस्लाम की दरख्शां तारीख से कानून और अदल की हुक्मरानी का सुनहरा बाब बंद हो जाता। मगर सैयदना अली ने अदालत के उस फैसले का एहतराम किया। इससे एक दूसरा बाब खुला और इस्लाम के इस अजीम निज़ाम अदल को देखने के बाद वो यहूदी मुसलमान हो गया। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान के हर सियासतदान, खा वो हुकूमत में हो या अपोजिशन में, उस पर बनने वाला हर मुकदमा सियासी कहलाता है। वो किसी की जायदाद पर कब्जा करे, कत्ल करे या करवाए, बदतरीन करप्शन करे, सरमाया लूट कर बैरून मुल्क ले जाए, अदालतों का मफरूर हो, लेकिन उस पर बनने वाला हर मुकदमा सियासी है और उसके खिलाफ काटी जाने वाली हर FIR एक साजिश है। ये सिर्फ एक बयान नहीं बल्कि ऐसे तमाम सियासतदानों के जराइम के दिफा में उनके हजारों कारकुन मैदाने अमल में निकलते हैं। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां एक वजीर आज़म असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर मुल्क की आला अदलिया के फैसले के तहत एक दूसरे वजीर आज़म को दी जाने वाली फांसी की सजा को अदालती कत्ल करार देता है और ऐवान तालियों से गूंज उठता है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी का फैसला किसी सुआ मोटो रेफरेंस के तहत सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया था, बल्कि वो आम कानूनी तरीक़ेकार के तहत हाई कोर्ट में बाकायदा एक अमूमी केस के तौर पर चला था। बाकायदा गवाहान पेश हुए थे और उन पर इसी तरह जरा की गई थी जैसे अमूमी मुकदमात में की जाती है। भुट्टो बड़ा आदमी था, इसलिए उसको तो एक आम आदमी की निस्बत मुल्क के आली दिमाग वकला की खिदमात भी हासिल थीं। हाई कोर्ट में सजा के बाद मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में चला था। वहां फैसले के वक्त इस बात का इख्तिलाफ था कि सजा कौन सी दी जाए। 4 जज फांसी के हक में थे और 3 इसमें तखफीफ के हक में, लेकिन किसी ने भुट्टो को उस कत्ल से बरी नहीं किया था। उस फैसले के बाद भुट्टो ने सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी की दरखास्त दायर की थी, जिसमें उस जमाने के अखबारात ने भुट्टो का मुकम्मल बयान शाये किया था, जिसमें उसने सराइकी का ये मिसरा पढ़ा था, दुखा दी मारी जिंदड़ी अलील है, यानी दुखों से निढाल जिंदगी अलील है। नजरसानी की दरखास्त में फैसला करते वक्त सुप्रीम कोर्ट के तमाम 7 जज मुत्तफिक हो गए थे और फांसी का फैसला एक मुत्तफिका फैसला था। पाकिस्तान की अदालती तारीख में ये पहली सजा थी जो एक ऐसे शख्स को दी गई जिसने कत्ल का हुक्म दिया था, ये नहीं कि मजबूर अहलकारों को उसकी भेंट चढ़ा दिया जाता। अहमद रजा कसूरी के साथ किसी पुलिस वाले की जाती दुश्मनी नहीं थी कि वो उस पर 6 कातिलाना हमले करते और आखिरकार उसके वालिद को कत्ल कर देते। मैरंगी सियासत दौरान तो देखिए कि आज अदालत से सजा याफ्ता उस साबिक वजीर आज़म की फातिहा ऐवान में इस शख्स ने पढ़ाई जिसका दादा 30 अगस्त 1978 को इस तकरीब हल्फ वफादारी में नुमाया नशिस्तों पर मुतमक्किन था, जिसमें सिर्फ उसकी पार्टी ही नहीं बल्कि 9 जमातों के इत्तेहाद के वज़रा ने हल्फ उठाया था। कैसे कैसे भुट्टो मुखालिफ उस वक्त ज़ियाउल हक के पहलू में जा बैठे थे। बाबाए जमहूरियत नवाबजादा नसरुल्लाह, मुफ्ती महमूद, मियां तुफैल वगैरह सब उस तकरीब में शरीक थे
اور وزراء کی فہرست میں تو جاوید ہاشمی، پروفیسر غفور اور خواجہ صفدر جیسے جمہوری نابغی شامل تھے۔ 1 اپریل 1979 کو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کا فیصلہ کر دیا گیا، کیونکہ اس کی ہمشیرہ شہربانوں کی دی گئی رحم کی اپیل مسترد کر دی گئی تھی۔ یہ خبر جب مولانا مفتی محمود تک پہنچی تو انہوں نے بیان دیا کہ ہمارے مقاصد پورے ہو گئے ہیں، اس لیے ہم اب حکومت سے الگ ہو رہے ہیں۔ آج ایوان میں اس بات کی بھی گونج سنائی دی گئی کہ گزشتہ 12 سال سے اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل جمع کرائی گئی ہے، اسے سنا جائے۔ پاکستان کے آئین کے تحت 22 کروڑ عوام میں سے کسی ایک کو بھی یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ نظر ثانی کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کرے، لیکن اسی آئین کے برخلاف ایک درخواست جمع بھی کرائی گئی اور ایوان میں یہ مطالبہ بھی دہرایا گیا کہ سپریم کورٹ یہ غیر آئینی کام فوراً کرے۔ دوسری جانب ایک دوسرا سیاسی کردار ہے جسے 24 دسمبر 2018 کو پاکستان کی اینٹی کرپشن عدالت نے مجرم گردانتے ہوئے 7 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ یہ شخص عدالت کو یہ نہیں بتا سکا تھا کہ اس نے سعودی عرب میں اپنی ملکیتی العزیزیہ مل کس سرمائے سے بنائی۔ وہ اس جرم میں قید کاٹ رہا ہوتا ہے، مگر اس پر کمال مہربانی کرتے ہوئے چند ہفتوں کے لیے علاج کی خاطر اس کے بھائی اور موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ضمانت پر بیرون ملک جانے کی اجازت دی جاتی ہے، مگر وہ گزشتہ 4 سال سے واپس نہیں آیا اور اس وقت عدالت اسے مفرور قرار دے چکی ہے۔ مروجہ قوانین کے مطابق اگر آج کسی شخص کے گھر میں مفرور مجرم کی موجودگی کا پتہ چل جائے یا کوئی شخص کسی مفرور مجرم سے ملتا جلتا نظر آئے تو پولیس فوراً اسے اٹھا کر لے جائے، مار کر اس کا بھرکس نکال دے۔ لیکن پاکستان کے عدالتی نظام کا تمسخر کوئی عام آدمی نہیں، اس ملک کا وزیر اعظم اور وزراء روز اڑاتے ہیں، اور اب تو نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ مجرم خود میدان میں اتر آیا ہے اور پاکستان کی اعلیٰ عدالت کو چیلنج کر رہا ہے۔ نواز شریف کو 7 سال سزا کسی سیاسی یا آئینی معاملے میں نہیں بلکہ سیدھی سادھی بددیانتی کے مقدمے میں ہوئی تھی، لیکن اس ملک میں یہ دستور بن چکا ہے کہ اگر اب سیاست دان ہیں تو پھر اب قتل کریں، چوری کریں، ڈاکہ ڈالیں، بھتہ خوری کریں، اغوا برائے تاوان کرے، اب پر بننے والے تمام کے تمام مقدمات سیاسی ہیں اور سیاسی ہی رہیں گے۔ آپ کے نزدیک خلاف فیصلہ دینے والی تمام عدالتیں جذبہ انتقام سے بھری ہوئی ہیں اور اب پر یہ تمام مقدمات آپ کو سیاسی طور پر خاموش کرنے یا نقصان دینے کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ یہ ہے اس مملکت خداداد پاکستان کے عدالتی نظام کا المیہ۔ اس المیے میں چند سیاسی رہنماؤں کے مقدمے ہی نہیں بلکہ اس کا سب سے بڑا شہر کراچی 30 سال تک خاک و خون میں نہاتا رہا۔ ہزاروں افراد قتل کر دیے گئے، لوگ مسلسل بھتہ دیتے رہے، اغوا برائے تاوان پر تاوان ادا کرتے رہے، لیکن وہ تمام ملزمان اس لیے قانون کی دسترس سے دور رہے کیونکہ وہ چند ہزار ووٹ لے کر اسمبلیوں میں آتے تھے اور ان کی پہچان ایک سیاست دان کی تھی۔ کسی ریاست کی تباہی کی اس سے بڑی مثال پوری انسانی تاریخ سے نہیں دی جا سکتی ہے۔